अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। मैं हूँ रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सक्सेस एंड रेजिलियंस स्टोरीज बाय रिजवान। तो हम जिस मौजू पे बात कर रहे थे उसी को कंटिन्यू करेंगे और वो था हमारा कि समाज की बुराइयां और इनका सद्दे बाब, सोशल ईवल्स एंड देयर प्रिवेंशन, और हम इन बुराइयों का सद्दे बाब किस तरह कर सकते हैं इज्तिमाई या इनफरादी तौर पर। बकौल अरस्तु इंसान हम एक समाजी हैवान हैं। जिस तरह हम कहते हैं ना अपनी ज़बान में, किसी को कहते सुना, ओ वी आर ह्यूमन बींग्स एंड वी आर जस्ट सोशल एनिमल्स, क्योंकि हम माशरत पसंद हैं। जब जब भी कोई माशरत पसंद होता है वो मिलजुल के एक दूसरे के साथ रहता है, एक दूसरे की मदद करता है, एक दूसरे के बुरे वक्तों में काम आता है। तो हम तब अपने आप को कहते हैं हम एक समाजी हैवान हैं। अगर हम लोगों के साथ मिलजुल के ना रहें तो इंसान अकेलेपन का शिकार होता है, जहाँ पे आपको फिर थेरेपिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, पीर, फ़कीर, इन सब की ज़रूरत पड़ती है। और उनकी नौबत कब आती है? जब हम अपने माशरे से बिल्कुल अलग हो जाते हैं। और अगर आप थेरेपिस्ट के भी पास जाएंगे, उसने कोई आप पे मंत्र नहीं करना कि मंत्र पढ़ देगा और आप ठीक हो जाएंगे। आपने उसके पास जाना है और आपने सिर्फ उससे यही बात करनी है कि व्हाट यू आर थिंकिंग, व्हाट यू हैव इनसाइड। उसने आपकी बात सुननी है, आपके दिल में जो भी होगा आपने अनलोड करना है, और देन यू विल फील बेटर। आपको बहुत अच्छा लगेगा और आप कहेंगे वाह रे वाह, थेरेपिस्ट ने तो कमाल कर दिया। अरे सोचो, ये थेरेपिस्ट का कमाल नहीं है, क्योंकि आप अकेले रह गए हो माशरे में। जब भी आप माशरे में अकेले रह जाओगे तो ये चीज़ें होंगी। इसी तरह इरशाद नबी है कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, वो इस पर जुल्म नहीं करता और ना ही उसको बेयारो मददगार छोड़ता है। बहुत बड़ी बात कह दी, लेकिन क्या हम इस पे अमल कर रहे हैं? ठीक है, हम कहते हैं मुसलमान मुसलमान का भाई है, हम उस पर जुल्म नहीं करते, ठीक है, और किसी को बेयारो मददगार नहीं छोड़ते। हजूर ने कहा है ना, हजूर ने फरमाया, तो उनकी सुन्नत पे अमल करना चाहिए। अब हमारा अलमिया ये है कि हम उसी बात पे अमल करते हैं जिसमें हमारा फ़ायदा हो। हम उसी चीज़ को अपनी खूबी बनाते हैं जिसमें हमारा फ़ायदा हो। जिसमें हमारा फ़ायदा नहीं है उस चीज़ के बारे में हम सोचते भी नहीं हैं। दुनिया में शो ऑफ कर देंगे, ईद उल अज़हा आएगी, ईद की नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं, इस तरह के महंगे महंगे कपड़े पहन के महंगे महंगे जानवर हम स्लॉटर कर रहे हैं। किस लिए? गली की चौक पे जो भूखा बैठा हुआ, क्या हम उसको फीड कर रहे हैं? क्या कभी ये सोचा है? तो ठीक है, वो भी है, हिस्सा है जो चीज़ें हमने करनी है, लेकिन क्या हम उनको इस तरह कर रहे हैं कि उससे किस जो समाज में लोग हैं उनको भी फ़ायदा हो? मेन मकसद तो यही है ना कि जो समाज में आपके कमतर लोग रहते हैं, जो कमज़ोर हैं, गरीब हैं, क्या हम उनकी भी मदद कर रहे हैं? अगर मैं इसको हम इंसानियत भी कह सकते हैं, क्योंकि इंसान से इंसानियत है ना। इंसानियत तब ही है जब आप किसी दूसरे इंसान का ख्याल रखें। अब इंसान किसी भी मज़हब, किसी भी मसलक का हो सकता है, क्योंकि इतना तो हमारा ईमान है कि दुनिया में जो भी चीज़ है उसका खालिक व मालिक अल्लाह ताला की ज़ात है। वो इंसान यहूदी भी हो सकता है, ईसाई भी हो सकता है, क्रिश्चियन भी हो सकता है, हिंदू भी हो सकता है, एंड मुसलमान भी है। तो कहने का मकसद ये है, कोई भी इंसान हो हमें उसकी मदद करनी चाहिए, क्योंकि सब का खालिक अल्लाह ताला की ज़ात है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखें हमारे माशरे में, तो आलम आलम के ख़िलाफ़ है, सियासतदान सियासतदान के ख़िलाफ़ है, ठीक है, अफसर अफसर से फ़ायदा उठा रहा है, कोई सूबाइयत में पड़ा हुआ है, कोई ज़बान लिसानी उस पर अपने आप को डोमिनेट कर रहा है। तो ये चीज़ें हमारे माशरे में क्यों हो रही हैं? यही चीज़ें हमारी माशरे में सबसे बड़ी बुराइयां हैं। सादा लफ्ज़ों में अगर मैं कहूँ कि तो हम एक दूसरे का दुश्मन होने का किरदार अदा कर रहे हैं। समाज वही अच्छा होता है जहाँ पे हर कोई एक दूसरे का दोस्त हो। जब हर कोई एक दूसरे के अगेंस्ट हो जाएगा तो वो समाज समाज नहीं रहता। जिस तरह हमने वीडियो के शुरू में कहा कि हम एक समाजी हैवान हैं, समाजी हैवान हैं, समाज लोगों से मिलजुल के रहें, उनकी मदद करें। लेकिन अगर हम वो चीज़ नहीं करते, समाज को आप निकाल दें, जंगल है और हैवान है। अगर आप जंगल में भी देखें यही कानून है, हर जानवर एक दूसरे जानवर से दूर भाग रहे हैं। इट्स अ मैटर ऑफ सर्वाइवल, हर एक ने जीना है। तो अगर हम देखें तो हमारे माशरे में भी यही हो रहा है।
چاہے وہ غریب کسان ہو، اس کو نچوڑنے میں زمیندار وڈیرے بڑے بڑے چودھری لگے ہوئے ہیں، چاہے وہ ایک عام انسان ہو، آپ اس کو جواب دیتے ہیں، آپ اسے اتنا کام کراتے ہیں کہ اور اس کے وہ حق نہیں دیتے، اتنی اس کی اجرت نہیں ہوتی جتنا آپ اسے کام لیتے ہیں، اور ہاتھ میں آپ نے تسبیح پکڑی ہوئی ہوتی ہے، تو یہ کہاں کا اسلام ہے؟ ایک طرف سے آپ نے تسبیح پکڑی ہوئی ہے، ایک طرف سے آپ ایک غریب مزدور کا اتنا خون نچوڑتے ہیں اور اس کو اتنے کم پیسے دیتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں۔ سوچنے کی بات ہے، لمحہ فکریہ ہے، یہ بہت عام باتیں میں کہہ رہا ہوں، بڑی معمولی سی باتیں ہیں، لیکن شعور رکھنے والوں کے لیے بہت بڑی۔ جن کے پاس شعور نہیں ہے نا، وہ ان باتوں کو سوچ بھی نہیں سکتے، دور دور تک ان کا ان باتوں سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ تو لہٰذا ہمیں ان چیزوں کو ختم کرنا ہے۔ ہم ان کو ختم نہیں کر سکتے، میں نے جس طرح پہلی بھی اپنی ویڈیو میں کہا، ہم ان کو بالکل جڑ سے ختم نہیں کر سکتے، لیکن انفرادی طور پر کوشش کر سکتے ہیں۔ میں پورے ملک کو فیڈ نہیں کر سکتا، لیکن میں 2 بندوں کو تو فیڈ کر سکتا ہوں نا، 2 بندوں کا خیال رکھ سکتا ہوں۔ اگر میں کسی کو دیکھوں کوئی بھوکا ہے، اس کو میں فیڈ کر سکتا ہوں۔ اگر میں یہی سوچوں گا میں اپنے ملک کا کیا کروں، سب ایسے ہی ہیں، سب ایسے ہی ہیں، نو، آپ کسی 2 کا خیال رکھو، آپ نے پوری دنیا کا ٹھیکہ نہیں اٹھایا ہوا۔ اگر یہی سوچ رہے کہ ہر بندہ کسی 2-3 بندوں کا خیال رکھے، تو تب سماج بنے گا، تب اس سماج سے یہ برائیاں ختم ہوں گی، تب ہم امر بالمعروف کو عام کریں گے، نہی عن المنکر کیا ہے، لوگوں کو برائیوں سے روکیں گے۔ لیکن المیہ یہ ہوا ہے کہ آج کل ہمارے معاشرے میں کہ لوگ برائی کی طرف جاتے ہیں اور اچھائی سے بھاگتے ہیں۔ سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ لیں آپ، اچھے بات کرنے والے کام ہی ملیں گے، اوٹ پٹانگ روسٹنگ ہو رہی ہے، کیا کیا ہو رہا ہے۔ اب آپ اگر سوچیں، آپ کو چیزیں اچھی لگ رہی ہیں، لیکن آپ ذرا دماغ لگا کے سوچیں، آج کل 1 سال کا بچہ بھی اس کو پتہ ہے کہ یوٹیوب کا آئیکن کیسا ہوتا ہے، اور اس پہ اس نے کلک کرنا اور کارٹون لگیں گے۔ تو ہماری بات تو چھوڑیں، جو آگے نسلیں آ رہی ہیں ان کے لیے کیا میسیج ہے سوشل میڈیا پہ، کہ اسی طرح یہ گالم گلوچ ہو رہی ہے، روسٹنگ ہو رہی ہے، اور لوگوں کو یہ مل گیا کہ بس اب ہمیں ویوز ملنے ہیں، لائک ملنے ہیں، کہ ہم جتنی بھی گالیاں دیں، ٹھیک ہے، جتنا بھی ایک دوسرے کو برا کہیں تو ملنا۔ کیوں؟ اب معاشرہ برائی کی طرف ہے۔ فار ایگزامپل، اگر کوئی عورت آتی ہے کسی کے پاس اور وہ کہتی ہے کہ میں بے یار و مددگار ہوں، میں غریب ہوں، میری مدد کر دو، اب آپ 2 طرح سے اس کی مدد کر سکتے ہیں، یا تو آپ اس کا فائدہ اٹھائیں اور اس کی مدد کریں۔ جب آپ اس کا فائدہ اٹھائیں گے وہ برائی ہے، اور بھلائی میں لذت ہے۔ لیکن اگر آپ صرف اس کو مدد کر دیتے ہیں اور مالی مدد کر دیتے ہیں اور باقی اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں، تو پھر آپ کو پتہ نہیں چلے گا، لیکن اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا، کسی صورت میں بھی دے گا، مال میں دے گا، اولاد میں دے گا، صحت میں دے گا، اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم لانگ ٹرم نہیں سوچتے، ہم شارٹ ٹرم سوچتے ہیں کہ شارٹ ٹرم میں ہمیں کیا فائدہ ہوگا۔ ہم نے برائی کر دی، ہمیں لذت مل جائے گی، شراب پی لی، نشے میں آ جائیں گے، جوا کھیل لیا، پیسے جیت جائیں گے، کسی عورت کا فائدہ اٹھا لیا، یعنی ٹیمپرری آپ کو خوشیاں ملیں گی۔ لیکن برائی اچھائی کیا ہے، اس کا آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، آپ کو صلہ کب ملے گا، اس کا اجر کب ملے گا۔ جس طرح ایک ویڈیو میں تھا، وہ حضرت موسیٰ کا ذکر تھا کہ وہ ماں کی خدمت کرتا تھا اور ماں اس کے لیے دعائیں کرتی تھی، اللہ نے اس کی دعائیں سنی اور اس کو جنت میں حضرت موسیٰ کے ساتھ رکھ دیا۔ باقی اصلاح معاشرہ ہے، تربیت ہے، ماں کی تربیت ہے، باپ کی تربیت ہے، گھر سے شروع ہوتی ہے۔ بچہ اسکول میں جاتا ہے، وہاں پہ استاد کا کام ہے، ٹھیک ہے، مسجد میں جاتا ہے، وہاں پہ عالم کا کام ہے، مولوی صاحب کا کام ہے کہ وہ ہر اس جگہ پہ جہاں سے کچھ ملتا ہے وہاں پہ اصلاح معاشرہ ہونا چاہیے۔ تب جا کے ہم اپنے معاشرے کی برائیوں پر قابو پا سکیں گے، کم کر سکیں گے۔ قابو پانا تو بہت مشکل بات ہے، کم کر سکیں گے۔ تو یہ سوچنے کی بات ہے کہ گھر کے لیول پہ ماں باپ اپنے بچوں کی تربیت کریں گے، اسکول کے لیول پہ اساتذہ کریں گے، مذہبی طور پہ علماء کریں گے، تب جا کے آئی تھنک سو کہ چیزیں صحیح ہوتی ہیں۔ اور سب سے بڑھ کے یہ کہ ہم نے خود سوچنا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی آ کے ہر وقت ہمارے دماغ میں گھساتا رہے کہ یار غریب کی مدد کر دو، وہ مسکین ہے، اس کی مدد کر دو، یہ کر دو، وہ کر دو۔ ہمیں سب کچھ پتہ ہے، ٹھیک ہے، سب کچھ پتہ ہے، سب کو سب کچھ پتہ ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ امپلیمنٹ ہوگا کہ نہیں۔ اور یہ سب انفرادی کوشش ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم بھی اچھائی کے کام کریں، اچھائی کو عام کریں، اور برائیوں سے اپنے آپ کو بھی روکیں اور دوسروں کو بھی اس کی تلقین کریں۔
इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप लोगों की मदद भी करेगा, मेरी भी मदद करे। इंटेंशंस अच्छी होनी चाहिए, नीयत अच्छी होनी चाहिए और इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। अल्लाह ताला मंजिल आसान करता है, ये तो हमारा फुल टाइम अकीदा है ना, इससे तो हम फिर नहीं सकते। और अच्छाई करें, बुराई से रोकें, अपनी इस्लाह करें, माशरे की इस्लाह करें। अगली वीडियो में इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह ताला आपका हामी हो, नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।